इतनी गंदगी हो गई है कि ऑटो ड्राइवर से इश्कबाजी कर रहा है, नौकरों से इश्कबाजी चल रहा है, इलेक्ट्रीशियन घर में आए तो इलेक्ट्रीशियन से इश्कबाजी हो रही है, गैस वाला बंदा आया गैस वाले से इश्कबाजी हो रही है, जोमेटो के नाम से कोई बच्चा देना आया, दिया बर्गर दिया है, पिज्जा दिया है, आपने लिया, कोई लड़की ली है, इश्कबाजी शुरू हो गई है। इसीलिए अल्लाह ने पर्दा किया है, इसीलिए अल्लाह ने मना किया है। अल्लाह बेहतर जानता है तमाम चीज़ों को। क्यों अल्लाह ने नामहरम से दूर रखा है? ये इसलिए रखा है क्योंकि हर इंसान पर शैतान सवार है। वो हमेशा 24 आवर्स आपसे गुनाह करवाने के लिए पूरे टैक्टिक्स प्ले करते रहता है। हमने वो शैतान के टैक्टिक्स से बचना है। वो बचने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीके बताए हैं। वो तरीकों पर जो चलते हैं वही कामयाब होते हैं। हर बंदा चाहता है कि एजुकेशन करें, लेकिन एजुकेशन के नाम पर आप जिना करोगे, एजुकेशन के नाम पर आप हराम काम करोगे और वो हराम आदतें आप में, आपके खून में आप बसा लिए हो और उसके बाद आप शादी करोगे और जाकर बच्चे पैदा करोगे तो हराम के बच्चे पैदा होंगे। और क्या हराम के बच्चों से हमारी कौम में कोई लीडर पैदा हो सकता है? दुनिया पूरी बिगड़ गई थी, गुमराह थी, अंधेरे में जिंदगी गुजर रही थी, कोई रोशनी नजर नहीं आ रही थी। तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक टीचर के तौर पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया, मुझे टीचर बनाकर भेजा गया। आपने अगर कामयाब होना है तो टीचर्स का हाथ थाम लें, मदारिस के टीचर्स का हाथ थाम लें, अपने स्कूल्स के टीचर्स का हाथ थाम लें। कसम खुदा की गुमराह नहीं हो सकते, कामयाबी की मंजिल छूकर रहोगे आप। इस दुनिया में दो चीजें जो सबसे मुश्किल है। नंबर 1, ईमान की हिफाजत, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो चुका है। बराए नाम नजर आ रहा है कि हम लोग मुसलमान हैं, लेकिन वाकई में ईमान है या नहीं है ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही जानता है। ईमान की हिफाजत इस दुनिया का सबसे बड़ा चैलेंज है, सबसे बड़ा चैलेंज। दूसरा जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है बच्चों की तरबियत। एक बच्चे को नहीं पाल पा रहा है बाप, एक बच्चे की तरबियत नहीं कर पा रहा है। एक दौर था 12-12 बच्चे हुआ करते थे, एक घर में 10-10 बच्चे हुआ करते थे। एक बच्चे को लेकर परेशान है वालिदैन। क्यों? क्योंकि उनमें वो क्वालिटीज नहीं है, वो अल्लाह के करीब नहीं है, वो दुनिया की जिंदगी में गुम हो चुके हैं, पैसे बनाने में गुम हो चुके हैं, तरबियत करने में वो जीरो हैं। और बच्चों से एक्सपेक्ट करने के वो हीरो हो जाए, सवाल ही नहीं है। कामयाबी की पहली सीढ़ी आपके वालिदैन हैं, आपके वालिदैन हैं, आपके वालिदैन हैं। मैथमेटिक्स नहीं है कामयाबी की सीढ़ी, कंप्यूटर साइंस नहीं है कामयाबी की सीढ़ी। याद रखें, कामयाब होना चाहते हैं वालिदैन को खुश करना, अपने वालिदैन को राजी करना, क्योंकि वालिदैन को जैसे राजी करोगे पैरेलली अल्लाह राजी हो जाएगा। और जब अल्लाह राजी हो जाएगा ऐसे अपॉर्चुनिटीज देगा, आप गुमान नहीं कर सकते कहां कहां से आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेंगे। अगर आपके सगे मामू, सगे चाचा, सगे ताया, सगे फूफा, जिनसे आपकी बड़ी अच्छी जमती है, जो आप बहुत मोहब्बत करते हैं, वो अगर आपके घर आ जाएं, 3 दिन से ज्यादा अगर आपके घर में रुकने लगे, कसम खुदा की चिढ़ पैदा होगी आपको। 3 दिन अच्छा लगेगा, कोई भी मामा, चचा, ताया, फूफा, कोई भी रिश्तेदार, 3 दिन के बाद घिन हो जाएगी आपको, अजीब इरिटेशन होगा कि अम्मी को जाकर पूछेंगे कि अम्मी ये लोग कब चले जाएंगे, इतने दिन क्यों हैं? तो आपको न जाने कितने दिन से आपके अब्बा हुजूर पाल रहे हैं, आप फेल होते जा रहे हैं, आप फेल होते जा रहे हैं। 10 साल फेल हुए, अब्बू ने कभी खाना नहीं रोका आपका, अब्बू ने हमेशा 3-3 वक्त आपको खाना दिया है और उसके बदले में आपने आज तक कुछ अब्बा हुजूर को तोहफा दिया है? बढ़ते दिन के साथ हर नौजवान के ख्वाहिशात बढ़ रहे हैं। मैं गरीब हूँ, मेरे अब्बू के पास इतने पैसे नहीं है, मुझे ये फ़ोन नहीं चाहिए, आई डो नॉट डिजर्व दिस फ़ोन। ये ख्याल कभी नहीं आ रहा है कोई गरीब बच्चे को भी।
میں غریب ہوں, مجھے اچھی پڑھائی حاصل کر کے ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرنا ہے, میرے گھر کے سارے پرابلم سالو کرنا ہے. کروڑوں میں کوئی ایک نوجوان کو یہ خیال آتا ہے. میں غریب ہوں, میں سلم میں ہوں, لیکن مجھے آئی فون ضرور چاہیے, مجھے بائک ضرور چاہیے, مجھے جینز ضرور چاہیے, مجھے فلانا ٹی شرٹ ضرور چاہیے. یہ خواہشات سب کے ہیں اور کوئی برے نہیں ہیں. You have absolute right to buy an iPhone. You have absolute right to buy the bike of your choice. والد کے پیسوں سے نہ خریدیں, آپ اپنے خود کے پیسوں سے خریدیں, تب پتہ چلے گا کہ ایک ایک روپیہ کمانا کتنا مشکل ہوتا ہے. آج شہر جائیں, حیدرآباد, بنگلور, ممبئی, ایسے بڑے بڑے شہر جائیں آپ کو ایسے بھی ینگسٹرز ملیں گے جو گریجویٹس ہیں, جو انجینئرنگ کیے ہیں, جو پوسٹ گریجویٹس ہیں, جو MBA کیے ہیں. یہ کرنے کے بعد نہ جانے کتنے ینگسٹرز آج سویگی میں کام کر رہے ہیں, آج زومیٹو میں کام کر رہے ہیں, آج اوبر اولا گاڑی چلا رہے ہیں. اس کے لیے کیا مسلمان قوم پیدا ہوئی ہے کہ ہم لوگ سویگی گھر گھر جا کر کھانا ڈالیں؟ کوئی حرام کام نہیں ہے, بالکل حلال ہے. لیکن اگر آپ نے سویگی میں ہی آپ نے کھانا ڈالنا تھا, اس کے لیے ماسٹرز ان بزنس ایڈمنسٹریشن کی کیا ضرورت, اس کے لیے بی ٹیک کی کیا ضرورت, اس کے لیے ایم ٹیک کی کیا ضرورت؟ بڑی بڑی پڑھائی آپ نے پڑھ لی ہے لیکن کہیں جاب نہیں مل رہی. کیوں؟ کیونکہ علم نہیں ہے, آپ کے پاس میں نالج نہیں ہے. یہ جو دوسرا ہاتھ ہے, اس میں اسکول کا بیگ آپ نے پکڑنا ہے, اس میں کتابیں ہونا چاہیے, اس میں قرآن ہونی چاہیے, اس میں ماڈرن ایجوکیشن کے بکس ہیں وہ ہونے چاہیے, اس بیگ میں کمپیوٹر ہونا چاہیے, لیپ ٹاپ ہونا چاہیے. قسم خدا کی ایسا اگر کرنے لگے نوجوان, مسلمان قوم کے نوجوان بچوں, ایک ہاتھ میں ٹیچر کا ہاتھ تھام لیں اور ایک ہاتھ میں آپ کے ماڈرن ایجوکیشن قرآن مجید آپ تھام لیں, 1000 مولانا ابوالکلام آزاد پیدا ہوں گے انشاءاللہ, 1000 ڈاکٹر APJ کلام پیدا ہوں گے انشاءاللہ. میں ابھی عقل کنواں میں, میرا وقت بہت زیادہ گزر رہا ہے. مولانا حذیفہ بستانوی صاحب کہہ رہے تھے, سر یہ ذکر آپ ہر سپیچ میں رکھتے ہو کہ مولانا ابوالکلام آزاد صاحب جب 12 سال کی عمر کے تھے آپ نے لائبریری سیٹ اپ کی تھی. تو سر میں نے بھی جب 12 سال کی عمر تھی انڈیا کی پوری ہسٹری پڑھ لی تھی میں نے. تو آج ماشاءاللہ کتنے بڑے مدارس, کتنے بڑے اسکول, کتنے بڑے کالجز, ابھی 5 یونیورسٹیز ڈالنے کی ضرورت کر رہا ہے. ایک عالم دین 5 یونیورسٹیز ڈالنا, یہ مدرسے کے بچے کیسے ذہین ہوتے ہیں. جب جب والد بیمار ہوتے تب میں والد کی خدمت کرتا, اور جب پیرالائزڈ ہو گئے اس وقت میں مجھے ابھی بھی یاد ہے میں شام کے وقت کرکٹ کھیلنے جایا کرتا تھا. بڑا پیشن تھا کرکٹ کا, لیکن کرکٹ نہ کھیل کر میں بیٹھ کر انتظار کرتا کہ میرے ابا کب بلائیں مجھے کہ بیٹا مجھے ٹوائلٹ جانا ہے, مجھے پکھانا دھلانا ہے. اور میرا رب گواہ ہے, قسم خدا کی میں کہتا ہوں, جب میں ان ہاتھوں سے میرے والد کا پکھانا دھلاتا مجھے ایسا لگتا کہ میں ورلڈ کپ جیتا ہوں, ایسی خوشی ہوتی تھی مجھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ پیرالسس کی حالت میں جو میرے ابا حضور اپنے ہاتھوں سے پکھانا نہیں دھو سکتے تھے, ایک نوجوان بچہ اور والد کی خدمت کر رہا ہے, اس وقت میں میرے والد نے کیا دعا کی پتہ نہیں مجھے. اس کی وجہ سے آج میں ایک ٹیچر بنا ہوں, ایک ٹرینر بنا ہوں, ایک موٹیویشنل اسپیکر بنا ہوں. یہ میں میری ٹیلنٹ سے نہیں بنا, یہ میرے ایبیلٹیز سے نہیں بنا, یہ میرے والد کی دعا کی وجہ سے